ईरान ने ना सिर्फ अमरीकी फौजी अड्डों को टारगेट किया है बल्कि अब जहां जहां अमेरिकन ठहरे हुए हैं या उनका कोई भी इंटरेस्ट है किसी भी एरिया के अंदर उसको भी टारगेट किया जा रहा है। अच्छा, अब ईरान ने एक और गेम भी शुरू की हुई है, वो ऐसे मिसाइल फेंक रहा है जिनके अंदर से बहुत सारे छोटे छोटे जो है वो फ्लेयर्स निकलती हैं। मरियम नवाज के ऊपर तनकीद क्यों की? नसीम शाह को 2 करोड़ जुर्माना कर दिया गया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से। इमरान खान साहब की फैमिली की उनसे मुलाकात नहीं करवाई, खान साहब के डॉक्टर्स की उनसे मुलाकात नहीं करवाई, खान साहब की अपने जो उनके सियासी रुफका हैं यानी तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उनसे उनकी मुलाकात नहीं करवाई। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि चीजों को कैसे हुकूमत की जानिब से मैनेज किया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस फुटेज के अंदर आप देख सकते हैं कि ईरान की जानिब से इसराइल और अमेरिका के खिलाफ ताज़ा हमले किए जा रहे हैं जिनमें ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। माजी में यह होता था कि ईरान जो है वो सिर्फ इसराइल को हिट करता था और उससे ये होता था कि बहुत सारी चीजें रास्ते में रुक जाती थी, क्योंकि जो ही ईरान से कोई ड्रोन या कोई मिसाइल इसराइल की तरफ जाता है तो रास्ते में जितनी भी मुसलमान रियासतें हैं वो माशाल्लाह मिल के उस ड्रोन को और उस मिसाइल को रोकने की कोशिश करती हैं। इस दफा ईरान ने अपनी हिकमत अमली तब्दील की है और खित्ते के अंदर मौजूद जो अमेरिकन अड्डे हैं जहां पे रेडार्स हैं, दीगर उनकी ऐसी इंस्टॉलेशन हैं जिनके जरिए मिसाइलों को और ड्रोन्स को रोकने की कोशिश की जाती है, अब ईरान उनको भी टारगेट कर रहा है। उससे हुआ ये है कि वो जो एयर डिफेंस का सिस्टम है वो बहुत ज्यादा एंगेज हो गया है और उसका नतीजा ये निकल रहा है कि अब ईरान के बहुत सारे मिसाइल भी और बहुत सारे ड्रोन्स भी वो इसराइल के अंदर भी जाके हिट हो रहे हैं। हमने देखा कि गुज़िश्ता रोज भी ऐसी फुटेजेस आती रही जिसमें देखा जा सकता था कि इसराइल के अंदर किसी ऑयल रिफाइनरी में आग लगी हुई है, किसी और जगह पे जाके जो मिसाइल है या ड्रोन है वो हिट हुआ है। उसी तरह खित्ते के जो दीगर ममालिक हैं जहां पे अमेरिकन अड्डे हैं उनको भी ईरान इसी तरीके से टारगेट कर रहा है। ईरान ने ना सिर्फ अमेरिकी फौजी अड्डों को टारगेट किया है बल्कि अब जहां जहां अमेरिकन ठहरे हुए हैं या उनका कोई भी इंटरेस्ट है किसी भी एरिया के अंदर उसको भी टारगेट किया जा रहा है। खबर यह आ रही है कि इराक के अंदर एक होटल में अमेरिकी फौजी रुके हुए थे, उस होटल को भी ईरान की जानिब से टारगेट किया गया है। और जिस तरह मैंने आपको पहले भी बताया कि खित्ते के अंदर जितने भी ऐसे टारगेट्स हैं उन सबको इंगेज किया जा रहा है। उससे हो रहा यह है कि खित्ते का जो सारा एयर डिफेंस सिस्टम है वो एक तरह से काफी ज्यादा इंगेज हो गया है। उसकी एंगेजमेंट की वजह से यानी बहुत ज्यादा एंगेजमेंट की वजह से अब काफी ज्यादा चीजें स्लिप हो रही हैं और बहुत सारे मिसाइल और बहुत सारे ड्रोन्स जो हैं उनको वो मिस कर रहा है और वो ड्रोन्स और वो मिसाइल जाके अमेरिकन अड्डों पे भी लग रहे हैं और उसके साथ साथ इसराइल के अंदर भी लग रहे हैं। अच्छा, अब ईरान ने एक और गेम भी शुरू की हुई है, वो ऐसे मिसाइल फेंक रहा है जिनके अंदर से बहुत सारे छोटे छोटे जो है वो फ्लेयर्स निकलती हैं या छोटे छोटे बम निकलते हैं और उसका नतीजा ये होता है कि जो खित्ते के अंदर एयर डिफेंस सिस्टम्स हैं वो सारे एंगेज हो जाते हैं। पहले ये होता था कि एक मिसाइल जाता था, एयर डिफेंस सिस्टम उसको एंगेज करता था, वो उसको गिरा देता था। अब ईरान ये कर रहा है कि वो ऐसे डीकॉय मिसाइल इस्तेमाल कर रहा है कि एक मिसाइल जाता है उसमें से 30-40 चीजें ऐसी निकलती हैं। उसका नतीजा ये होता है कि जो जमीन पे मौजूद एयर डिफेंस सिस्टम्स हैं उनमें से भी 30-40 मिसाइल निकलते हैं और आगे पता चलता है कि जिस चीज को हिट किया है वो तो बिल्कुल कोई आम सी चीज थी, चंद 100 रुपए की या चंद डॉलर की वो चीज थी जिसको ईरान ने मिसाइल के अंदर डाल के शूट किया है। लेकिन जो एयर डिफेंस बड़ा कीमती सिस्टम होता है, बड़ा महंगा सिस्टम होता है, उसके मिसाइल उस तरह जाया हो रहे हैं और बहुत सारा जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो एंगेज हो रहा है और सम जगहों के ऊपर ओवरली एंगेज हो रहा है जिसका फायदा ईरान को हो रहा है। ये वो स्ट्रेटजी है जो ईरान ने तब्दील की है इस जंग के दौरान। लेकिन जिस तरह मैंने आपको पहले भी बताया कि ये जंग अभी भी जारी है और अमेरिका की ये ख्वाहिश है कि हमने वहां पे अपने जमीनी ट्रूप्स वगैरह भी उतारने हैं। अब अमेरिका के अंदर किसकी ख्वाहिश है? डोनाल्ड ट्रंप साहब तो इसके ऊपर बात कर रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो इसराइल है उसकी भी ये ख्वाहिश है कि अमेरिकन ट्रूप्स आए, जंग फैले। और इसराइल ने अपना बजट पास किया है और उस बजट के अंदर भी उसने जंग के लिए, दिफा के लिए एक कसीर रकम रखी है जिसका बुनियादी मकसद ये है या जिससे बुनियादी सिग्नल ये मिलता है कि अभी इसराइल की कोशिश है कि ये जंग मजीद जारी रहे और इससे खित्ते के अंदर मजीद नुकसान हो। अच्छा, जिस तरह मैं अर्ज कर रहा था कि ये जंग तो जारी है और ईरान की जानिब से मुख्तलिफ जगहों के ऊपर कार्रवाइयां की जा रही हैं। ये जंग कब रुकेगी, कब इसराइल अपनी कार्रवाइयां रोकेगा, कब अमेरिका को ये समझ आएगी कि भाई जंग बहुत ज्यादा फैल गई है, चीजों को मजीद आगे नहीं लेके जाना। इस हवाले से मुख्तलिफ तजिए तबसरे हम लोग सुनते रहते हैं, मुख्तलिफ लोग इसके ऊपर अपनी आरा का इजहार करते हैं। मैं ये देख रहा था कि एक बंदा उसकी काफी ज्यादा जो है फुटेजेस वगैरह जो है वो काफी ज्यादा वायरल हुई हुई है। वो कोई चाइनीज प्रोफेसर है
اور اس کی اکثر لوگوں نے مجھے جو ہے وہ تصویر وغیرہ بھی بھیجی، بلکہ اس کے جو فوٹیجز وغیرہ وہ لوگ بھی بھیجتے رہتے ہیں کہ جناب وہ دیکھیں، وہ اس ویڈیو کے اندر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جنگ آگے ادھر جائے گی، امریکہ تباہ ہو جائے گا، عراق یہ کر دے گا، ایران وہ کر دے گا۔ اچھا، میں نے ان کی 2-3 ویڈیوز وغیرہ دیکھی، یہ سامنے آپ ان کی تصویر بھی دیکھ سکتے ہیں، تو اس سے مجھے اندازہ ہوا کہ یہ صاحب جو ہے نا سٹوری ٹیلر ہے، اور یہ بہت زیادہ جو ان کی جو ایویلویشن ہے پوری صورتحال کے حوالے سے، آئی ڈونٹ نو انہوں نے کس چیز میں پروفیسری کی ہوئی ہے، مجھے نہیں پتا، لیکن ان کے بہت سارے تجزیے تبصرے اور جو جس کنکلوژن پہ وہ پہنچتے ہیں وہ مجھے لگتا ہے کہ حقائق سے کافی دور ہے وہ چیزیں۔ پر اینی وے، مشرق وسطیٰ کے اندر یہ جنگ جاری ہے، اور جہاں پہ جو اسلامی ممالک ہیں اس خطے کے اندر، ان کی فضائی حدود ایران کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ پہلے یہ پابندی لگائی سوئٹزرلینڈ نے کہ کوئی بھی امریکی فوجی طیارہ جو ہے وہ سوئٹزرلینڈ کی فضائی حدود سے گزر کر جا کے ایران کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر سکتا۔ سوئٹزرلینڈ نے کہا ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے، اور اسی طرح جو ایران کے خلاف جنگ ہو رہی ہے، اسپین نے امریکی طیاروں کے لیے فضائی حدود بند کر دی ہے۔ جی ہاں جی، یہ دوسرا ملک ہے جس نے امریکی طیاروں کے لیے فضائی حدود بند کی، اور ان میں سے دونوں جو یہ ممالک ہیں کوئی بھی مسلمان ملک نہیں ہے، لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ اس جنگ کی وجہ سے پوری دنیا کو نقصان ہو رہا ہے، اور جس طریقے سے عالمی سطح کے اوپر قوانین کو روندا جا رہا ہے اسرائیل کی جانب سے اور امریکہ کی جانب سے، تو اس کی قطعاً کسی بھی صورت میں سپورٹ نہیں کی جا سکتی، اور اسی وجہ سے ان لوگوں نے اپنی جو فضائی حدود ہے وہ امریکہ کے طیاروں کے لیے، امریکہ کی فوج کے لیے، امریکی ایئر فورس کے لیے بند کر دی ہے۔ اچھا، جس طرح میں نے پہلے بھی آپ کو کہا کہ امریکہ کے اندر اس جنگ کے حوالے سے کافی ریزنٹمنٹ بھی ہے، اور اب میں دیکھ رہا تھا کہ جو کینٹ جو ٹرمپ کی کابینہ کے رکن تھے یا ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن کے اندر شامل تھے، انہوں نے ایک باقاعدہ ویڈیو پیغام جاری کیا۔ پہلے وہ مستعفی ہوئے تھے، اب انہوں نے ویڈیو پیغام جاری کیا، اور انہوں نے لوگوں کے ساتھ نمبرز شیئر کیے ہیں کہ یہ کانگریس کا سوئچ بورڈ ہے، یہ وائٹ ہاؤس کا سوئچ بورڈ ہے، آپ لوگ ان نمبروں پہ فون کریں اور ان کو بتائیں کہ جناب ہم نے اس جنگ کا حصہ نہیں بننا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے لوگوں کو بچانا ہے، اور انہوں نے کہا کہ کسی صورت میں بھی امریکن بوٹس کو ایران میں نہیں ہونا چاہیے، یعنی جو امریکن فوجی ہیں ان کو ایران میں نہیں اتارنا چاہیے، آلدو کہ یہ اسرائیل کی خواہش ہے، لیکن اب امریکہ کے اندر آپ کو کافی زیادہ اس کے حوالے سے جو ہے مزاحمت نظر آ رہی ہے اور اس کی مخالفت نظر آ رہی ہے۔ اچھا، جہاں پہ ایک طرف یہ ساری جنگ جاری ہے، وہیں پہ امریکہ کی جانب سے آفرز وغیرہ بھی کی جا رہی ہیں، اور امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر ایران نے ہماری بات مان لی، اور میں دیکھ رہا تھا کہ کیرولین لیوٹ جو ہیں، جو صدر ٹرمپ کی یا وائٹ ہاؤس کی ترجمان ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے ایران کو جو آپشنز دیے ہیں وہ گولڈن اپرچونٹی ہے، اگر اس اپرچونٹی کو نہیں مانا گیا تو پھر ہمارے پاس دنیا کی طاقتور ترین فوج ہے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے۔ بھائی، اب تک آپ نے کیا کیا وہ پوری دنیا نے دیکھا، آلدو کہ ایران کے اندر کافی زیادہ نقصان ہوا ہے، لیکن فی الحال ایران ان کی کنڈیشنز کے اوپر چیزوں کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ مریم نواز کے اوپر تنقید کیوں کی؟ نسیم شاہ کو 2 کروڑ جرمانہ کر دیا گیا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے۔ نسیم شاہ نے باقاعدہ ایک ٹویٹ کی جس میں انہوں نے کہا کہ جو ریسنٹ پوسٹ ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے کی گئی تھی اس سے ان کا کوئی تعلق نہیں، وہ پر پھر بھی فل رسپانسبلٹی لیتے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ وہ تہہ دل سے یا سچے دل سے اپولوجائز کرتے ہیں ہر اس شخص سے جو ان کی ٹویٹ سے متاثر ہوا یا جس کا دل دکھا۔ تو انہوں نے مریم نواز صاحبہ کے خلاف جو ٹویٹ ہوئی تھی اس کے اوپر معافی مانگ لی، اور پاکستان کرکٹ بورڈ نے 2 کروڑ روپیہ جرمانہ کیا ہے نسیم شاہ کے اوپر۔ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ تھوڑا سا زیادہ جرمانہ ہے، لیکن یہ بھی تو آپ دیکھیں نا کہ انہوں نے ٹویٹ کس شخصیت کے خلاف کی تھی۔ ماشاءاللہ اتنے بڑے صوبے کی، 12 کروڑ کا صوبہ ہے، اس کی وہ چیف منسٹر ہیں، اتنے زیادہ ان کو ووٹ پڑے، اتنا بڑا ان کے پاس مینڈیٹ ہے، تو جب آپ اتنے بڑے مینڈیٹ والوں کے خلاف ٹویٹ کریں گے تو پھر جرمانہ بھی اتنا بڑا ہوگا، ایک سوچ یہ بھی پائی جاتی ہے۔ پر اینی وے 2 کروڑ روپیہ ان کو جرمانہ کیا گیا ہے، اور ان کے جو ہیں جو غالباً میڈیا مینیجر ہیں یا جو بھی ان کے مینیجر ہیں جو سوشل میڈیا کو دیکھتے ہیں، اس کو بھی پی سی بی نے بین کر دیا ہے کہ وہ مستقبل میں کوئی ایسا جو ہے کام نہیں کر سکیں گے، کسی بھی کرکٹر کے ساتھ کام نہیں کر سکیں گے، کیونکہ نسیم شاہ کا یہ کہنا ہے کہ وہ ٹویٹ انہوں نے نہیں کی تھی، ان کے جو میڈیا مینیجر ہیں یا سوشل میڈیا مینیجر ہیں انہوں نے کی تھی۔ میں نے آپ کو پہلے بھی یہ خبر دی تھی کہ وہ جو ان کے مینیجر ہیں غالباً ان کا موقف یہ ہے کہ وہ اکاؤنٹ سوئچ کرنا بھول گئے اور غلطی سے وہ ٹویٹ ہو گئی، لیکن اس غلطی کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے نسیم شاہ کو۔ ویسے نسیم شاہ جو ہے وہ میرے خیال میں اس وقت دوسرا پاکستان کا پاپولر ترین کرکٹر بن گیا ہے اس ٹویٹ کے بعد، اور میں دیکھ رہا تھا کہ سوشل میڈیا پہ بہت سارے لوگ اس کی تعریفیں وغیرہ بھی کر رہے تھے، کچھ لوگ کہہ رہے تھے جی بالکل اس نے ٹھیک کیا، پر میری نظر میں مسئلہ یہ ہے کہ جو کھلاڑی ہوتے ہیں، جو کرکٹرز ہوتے ہیں، ان کو
सियासत से दूर रहना चाहिए। उनका ये काम नहीं है कि वो सियासत के ऊपर बात करें, वो अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट करें और खेल खेलें। लेकिन ऑल्दो कि ये सारी बातें तो ऐसी होनी चाहिए, लेकिन पाकिस्तान की जो क्रिकेट है उसमें सियासत कितनी इन्वॉल्व है उसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि आपका वजीर दाखिला जो है वो आपका चेयरमैन पीसीबी भी है, तो ये चीजें तो फिर आपको पता है कि साथ साथ चलती हैं। लेकिन जो मैंने पहले भी अर्ज किया था कि नसीम शाह को एहतियात करने की जरूरत है। वो नौजवान प्लेयर हैं और अभी उनका बड़ा मुस्तकबिल है और अभी उन्होंने बहुत सारी क्रिकेट खेलनी है, लेकिन उनको जुर्माना करके एक वाज़ेह पैगाम दिया गया है पीसीबी की जानिब से कि इस तरह की कोई तनकीद बर्दाश्त नहीं की जाएगी। और वैसे भी मरियम नवाज साहबा के ऊपर तनकीद तो मेरा नहीं ख्याल कि बर्दाश्त करनी चाहिए। वो मैं इसलिए कह रहा हूं कि उनका जो सूबा है वहां पे सबसे अच्छी गवर्नेंस चल रही है, सबसे अच्छी परफॉर्मेंस है, बहुत ज्यादा तरक्की हो रही है, तो उनके ऊपर अगर कोई तनकीद करे तो इससे भी ज्यादा उनके ऊपर जुर्माना होना चाहिए। अच्छा जी, अब जरा हम जो भारी मैंडेट वाला सूबा है उससे बाहर आते हैं। अब हम बात कर लेते हैं चोरों की। नहीं, मैं मैंडेट चोरों की बात नहीं कर रहा, खुदा ना खास्ता मैंने कोई ऐसी बात नहीं की, मैं बात कर रहा हूं चॉकलेट चोरों की। जी हाँ जी, चॉकलेट चोरी हो गई है। इटली से पोलैंड जा रही थी 12 टन किटकैट और रास्ते में चोरों ने उसको चोरी कर लिया है। अब ये कैसे हो सकता है? अब देखें ना, चोरी होने वाली चीजें चोरी हो जाती हैं। अब मैंडेट तो चोरी नहीं हो सकता ना। दुनिया का कोई ऐसा मुल्क है जहां पे इलेक्शन कोई और जीते और हुकूमत किसी और को मिल जाए? ऐसा तो नहीं होता कहीं पे भी। मैंडेट जो है और अवाम का वोट तो चोरी नहीं होता, लेकिन जो ये किट कैट है चॉकलेट चोरी हो जाती है। और अब किट कैट ने इस हवाले से बाकायदा सोशल मीडिया के ऊपर एक पैगाम जारी किया जिसमें उन्होंने बताया है कि 12 टन किट कैट चोरी हुई है। ये इटली से पोलैंड जा रही थी और उन्होंने ये कहा कि हम इसको क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं, अथॉरिटीज भी अवेयर हैं कि कैसे चॉकलेट चोरी हुई है और किसने की है। तो ये जो चॉकलेट चोर हैं उनको ढूंढने की कोशिश की जा रही है। लेकिन साथ साथ किट कैट ने यह भी बता दिया, द गुड न्यूज, देयर आर नो कंसर्न्स फॉर कंज्यूमर सेफ्टी एंड सप्लाई इज नॉट इफेक्टेड। वो ये कह रहे हैं कि ये जो चॉकलेट चोरी हुई है ये महफूज है और उसमें कोई कंज्यूमर सेफ्टी का कोई इशू नहीं है। और उसके साथ साथ जो उनकी सप्लाई चेन है वो भी मुतासिर नहीं हुई है। पर एनीवे पता नहीं ये कौन से चॉकलेट चोर हैं कि जनाब चॉकलेट ही इन्होंने चोरी कर ली और वो भी इतनी ज्यादा चॉकलेट। अच्छा, मशरक़ वुस्ता में जहां पे जंग लगी हुई है और जो शाम की फिजा है और शाम की जो फजाई हदूद है उसको टोटली इस वक्त डोमिनेट करता है इसराइल। जिस तरह उनका दिल होता है वो उसी तरह उसको इस्तेमाल करते हैं ईरान के खिलाफ, लबनान के खिलाफ, जिस मर्जी के खिलाफ वो इस्तेमाल करना चाहिए। और शाम के अंदर आपको पता है मुजाहिदीन की हुकूमत आ चुकी है और वो जो इनके सदर हैं वो पहले CIA की कैद में भी रह चुके हैं और वो अलकायदा से भी उनका ताल्लुक था। $10 मिलियन की उनके सर पे बाउंटी थी। आजकल वो स्टेट्समैन बन गए और आजकल वो जर्मनी गए हुए हैं और जर्मनी में वहां पे उन्होंने जर्मन चांसलर से बात की और जर्मन चांसलर ने मीडिया से बात करते हुए ये कहा कि हम एक्सपेक्ट करते हैं कि क्योंकि अब सीरिया में बशार अल असद की हुकूमत का खात्मा हो गया तो जो 80% माइग्रेंट्स आए हैं, लाखों माइग्रेंट्स आए हैं शाम से जर्मनी में, वो वापस जाएंगे। बड़े आप बोले, डू यू रियली थिंक कि वो वापस जाएंगे? जब बशार अल असद की हुकूमत थी बड़े वहां पे मसाइल थे, लेकिन कम से कम ये हालत नहीं थी कि पूरी दुनिया के अंदर शाम से जो है वो पहुंचे, लाखों लोग पहुंचे। ये एक तरह से यूरोप के लिए भी सबक है। आप तबाह करेंगे ममालिक को तो फिर यही होगा। आपने लीबिया को तबाह किया और फिर आपने देखा कि कैसे लैम्पदूसा पे जो है, पता नहीं वो इसी तरह का है जजीरा इटली का, वहां पे आते हैं जनाब, लीबिया से इलीगल माइग्रेशन होती है क्योंकि हुकूमत का आपने वहां पे खात्मा कर दिया। 2-3 ग्रुप्स हैं, कोई इधर बैठा हुआ है, कोई उधर बैठा हुआ है। शाम के अंदर जो सिचुएशन है वो भी आपके सामने है। डू यू रियली थिंक कि वो बंदा जिसके सर की कीमत जो है वो $10 मिलियन थी, जिसको इंतहा पसंद कहा जाता था, दहशतगर्द कहा जाता था, जो अमेरिकन कैद में रहा, अब आपने उसको स्टेट्समैन बना के शाम का सदर बना दिया तो 80% जो शाम के शहरी हैं वो वापस चले जाएंगे। ये वो शहरी हैं जो बशार अल असद के तो खिलाफ थे, लेकिन उनका मेरे नहीं ख्याल कि उनके जहन में ये मॉडल था कि बशार अल असद को उतार के इस तरह की हुकूमत वहां पे बन जाएगी। वो तो कोई हकीकी डेमोक्रेसी की बात करते थे। तो ये इनकी बड़ी विशफुल थिंकिंग है कि 80% जो सीरियंस हैं वो यूरोप से वापस चले जाएंगे। मुझे वो इस तरह जाते हुए नजर नहीं आ रहे। आज इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है। ये सामने आप देख सकते हैं अडयाला जेल को लिस्ट भी भिजवा दी गई है। लिस्ट में जिन शख्सियात के नाम है उनमें सलमान अकरम राजा साहब हैं, गौहर अली खान साहब हैं, खालिद यूसुफ चौधरी साहब हैं, मुर्तजा तूरी साहब हैं, अली जमान साहब हैं, नबील अहमद सत्ती साहब हैं। ये वो लिस्ट है जो अडयाला जेल को भिजवाई गई है। क्या आज किसी की मुलाकात होगी? मुझे नहीं लगता कि किसी की भी मुलाकात होगी। जब से खान साहब की आंख का मसला हुआ है, याद रखें कि अभी तक हुकूमत पाकिस्तान ने इमरान खान साहब की फैमिली की उनसे मुलाकात नहीं करवाई।
خان صاحب کے ڈاکٹرز کی ان سے ملاقات نہیں کروائی، خان صاحب کی اپنے جو ان کے سیاسی رفقا ہیں یعنی تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے ان سے ان کی ملاقات نہیں کروائی۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ چیزوں کو کیسے حکومت کی جانب سے مینج کیا جا رہا ہے۔ اور اب اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ آج خان صاحب کی ملاقات ہو جائے گی تو وہ اس کی اپنی سوچ ہے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید آج بھی یہ ملاقات نہ ہو سکے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ کس طریقے سے یہ حکومت چیزوں کو مینج کر رہی ہے، کس طریقے سے یہ حکومت جو ہے چیزوں کو چلا رہی ہے۔ پچھلے دنوں جب ان کو لانا تھا ایک اسپتال کے اندر تو یہ بحث بھی چلتی رہی کہ الشفا لایا جائے گا، یا دوسرا جو انٹرنیشنل شفا کوئی اسپتال ہے آنکھوں کا، وہاں پہ ان کو لے جایا جائے گا۔ چیئرمین پی سی بی نے پریس کانفرنس کر کے کہا کہ بھائی ہم تو ان کو اسپتال لے جانے کے لیے تیار تھے، لیکن خان صاحب کی بہنیں نہیں مان رہی تھیں، وہ یہ کہہ رہی تھیں کہ اس اسپتال لے جائیں، اس اسپتال لے جائیں۔ سوری، چیئرمین پی سی بی نہیں، اس وقت وہ وزیر داخلہ تھے جس وقت وہ یہ پریس کانفرنس کر رہے تھے، اور جس وقت وہ بیرسٹر گور سے، سہیل آفریدی سے، دیگر لوگوں سے نیگوشیٹ کر رہے تھے حکومت کے بیہاف پہ کہ عمران خان کو کس اسپتال لے جایا جائے گا، کس کو اجازت دی جائے گی کہ وہ عمران خان صاحب سے مل سکتا ہے، یا کون عمران خان صاحب سے بات کر سکتا ہے۔ اس وقت جب وہ ساری صورتحال تھی اس وقت وہ وزیر داخلہ تھے۔ ہاں، پھر بعد میں پھر وہ چیئرمین پی سی بی، تو وہ کبھی وزیر داخلہ ہوتے ہیں، کبھی وہ چیئرمین پی سی بی ہوتے ہیں، لیکن کرکٹ کے اندر آپ نے سیاست کو انوالو نہیں کرنا۔ ہم بھی سم ٹائم کنفیوز ہو جاتے ہیں، تو سوری، وہ جو میں کہہ رہا تھا چیئرمین پی سی بی نہیں، لیکن میں اصل میں جو کہنا چاہ رہا تھا کہ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے پریس کانفرنس کر کے کہا تھا کہ بھائی وہ ان کی بہنوں کی وجہ سے یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ پر اینی وے، آج اگین خان صاحب سے ملاقات کا دن ہے، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ملاقات نہیں ہوگی۔ اگر ہو جاتی ہے تو پھر یقیناً بہت ساری تفصیلات باہر آئیں گی جو ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائے۔ اچھا، حکومت نے پہلے یہ کہا تھا کہ سمارٹ لاک ڈاؤن لگائیں گے، لیکن صوبوں نے اس کی مخالفت کی، اور میں نے بھی آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ وہ جو سمارٹ لاک ڈاؤن کیا، جس قسم کا ٹائم ٹیبل حکومت نے دیا تھا، وہ مجھے کوئی زیادہ اپیلنگ لگا نہیں۔ مجھے لگا نہیں کہ اس کے نتیجے میں کوئی زیادہ چیزیں بہتر ہوں گی۔ اگر آپ نے لاک ڈاؤن کرنا ہی ہے تو پھر ایک آدھا ڈیورنگ دا ویک کر لیں، اور ایک آدھا دن آپ ویکینڈ پہ کر لیں، تاکہ تھوڑا سا اس کو جسے آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ تھوڑا سا بانٹ لیں کہ کچھ ویک کے دوران اور کچھ ویکینڈ کے اوپر چیزیں ہو جائیں تو ویسے بہتر ہوگا۔ پر اینی وے، ایک امپورٹنٹ اجلاس ہوا، اور اس اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ صوبوں نے جناب اس کی مخالفت کی ہے، تو لہٰذا اسمارٹ لاک ڈاؤن کو فی الحال ہم اپلائی نہیں کریں گے کسی بھی جگہ پہ۔ اس اجلاس کے اندر جو وزیر اعظم صاحب کی غالباً زیر صدارت تھا، ساتھ وہاں پہ صدر مملکت بھی تھے، اور غالباً دونوں کی زیر صدارت یہ اجلاس چل رہا تھا، تو یہ دونوں معزز شخصیات وہاں پہ موجود تھیں۔ لیکن ایک دفعہ پھر ہم نے دیکھا کہ جہاں پہ وزراء اعلیٰ موجود تھے، جہاں پہ دیگر امپورٹنٹ وزراء موجود تھے، وہیں پہ زرداری صاحب نے اپنے بیٹے کو بالکل وزیر خارجہ کے ساتھ بٹھایا ہوا تھا، اسحاق ڈار کے ساتھ۔ تو زرداری صاحب کا بیٹا جو بلاول ہے وہ ہر امپورٹنٹ اجلاس میں شریک ہوتا ہے، لاڈلا ہے، زرداری صاحب کا ایک ہی بیٹا ہے، اگر ساتھ بیٹھ جاتا ہے تو کسی کو کیا تکلیف ہے۔ اب کچھ لوگ کہیں گے کہ جناب یہ فورم ہے، یہاں پہ وزیر اعلیٰ آ کے بیٹھتے ہیں، یہاں پہ عسکری قیادت بیٹھتی ہے، یہاں پہ وزراء بیٹھتے ہیں، ایک عام ایم این اے کا وہاں پہ کیا کام ہے؟ اگر کوئی ایسی فورم ہو جہاں پہ دیگر ایم این اے حضرات کو بھی بلایا جائے تو یہ ضرور آ جائیں، اس جگہ پہ ان کو کیوں بٹھا دیا جاتا ہے؟ لیکن بھائی وہ زرداری صاحب کے بیٹے ہیں، اگر وہ بیٹھ گئے تو کون سی ایسی قیامت آ گئی ہے؟ اینی وے، وہ بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ، اور ہمیں بھی دیکھ کے کافی خوشی ہوئی، اور کافی امپورٹنٹ وہاں پہ فیصلے ہوئے، اور فیصلہ یہ ہوا کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن جو ہے وہ نہیں لگایا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ خطے کے اندر جو دیگر معاملات چل رہے ہیں اس میں یقیناً حساس نوعیت کی جو چیزیں ہیں وہ بھی ڈسکس ہوئیں، اور بلاول جنہوں نے کوئی منسٹریل اوتھ نہیں لیا ہوا وہ بھی وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے اور سب سن رہے تھے، لیکن یقیناً وہ کوئی ایسی چیز ہوگی وہ تو کسی کو نہیں بتائیں گے نا۔ وہ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔